कराची पाकिस्तान का सबसे बड़ा शहर पर हमेशा किसी न किसी का कब्जा रहा है। कभी गैंगस्टर्स का, कभी पॉलिटिकल पार्टीज का, कभी एजेंसीज का। यहाँ फैसले कोर्ट में नहीं गलियों में होते थे। जिसके पास हथियार था बात उसी की चलती थी। यहाँ पर पावर उन लोगों के पास रही है जो लॉज को फॉलो करने के बजाय उसे तोड़ते हैं। और आज भी कुछ नहीं बदला। आज भी यहाँ शहर उसी तरह चल रहा है। लेकिन सवाल ये है, इसे चलाता कौन है? तो बात है 1980 लियारी, कराची का सबसे पुराना एरिया। कभी ये जगह बॉक्सिंग, फुटबॉल, स्पोर्ट्स कल्चर के नाम से मशहूर थी, लेकिन फिर क्राइम ने इस कल्चर को दबा दिया। ये तो वो वक्त था जब इस शहर का हर एरिया किसी न किसी के कंट्रोल में था। लियारी का अपना सिस्टम था। इसी तरह मलीर, कुरुंगी, चुरुंगी, हर जगह का अपना बॉस होता था। कराची का क्राइम रैंडमली स्टार्ट नहीं हुआ था, बल्कि इसकी बुनियाद रखने वाला एक ही आदमी था, रहमान डकैत। नाम था सरदार अब्दुल रहमान बलोच। लियारी में रहने वाला, लेकिन इसका नाम पूरे कराची में चलता था। क्राइम तो उसके खून में ही था। उसका बाप, उसका चाचा 1960 से ही ड्रग्स स्मगलिंग में इन्वॉल्व थे। अपने बाप को देखकर रहमान भी बहुत जल्द बुरे कामों में इन्वॉल्व होने लग गया। उसने सिर्फ 13 साल की उम्र में किसी को चाकू मार दिया था, और कुछ लोगों का ये भी कहना था कि उसने अपनी माँ का भी कत्ल किया था, क्योंकि उसका ताल्लुक किसी राइवल गैंग के मेंबर से था। रहमान का असली राइज हुआ 2001 के बाद, जब उसने पीपल जमा कमेटी बनाई, जिसमें ड्रग्स, नशाखोरी, वेपन जैसी चीज़ों का काला धंधा किया जाता था। लियारी के कुछ लोग इसे हीरो भी मानते थे, क्योंकि अक्सर वहाँ के लोकल काम भी किया करता था। लेकिन कुछ लोगों के लिए वो सिर्फ एक गैंगस्टर था, जिसका इन्फ्लुएंस दिन ब दिन बढ़ता जा रहा था। दूसरी तरफ एक और आदमी था, फैजू मामा, जो कि रहमान डकैत का दूर का रिश्तेदार था। वो एक बस अड्डा पे काम करता था एज अ टाइम कीपर। वो हर आने जाने वाली बस का टाइम नोट किया करता था। कई साल ये काम करता रहा, और फिर ये बना उस अड्डे का मैनेजर। और कुछ साल काम करने के बाद इसने अपना ही ट्रक ले लिया, खुद अपने नाम से अपना खुद का ट्रांसपोर्ट का बिजनेस शुरू कर लिया, फैजू मामा बलोच के नाम से। अब ट्रांसपोर्ट के बिजनेस का भी एक रूल था कि आपको हर महीने पुलिस, बदमाश और तबकी गैंग के सरबराहों को भत्ता देना होता था। और तब लियारी गैंग का सबसे बड़ा सरबराह था रहमान डकैत। फैजू मामा रहमान डकैत को हर महीने 15,000 देता था, और जैसे जैसे फैजू मामा का बिजनेस ग्रो हुआ, अमाउंट बढ़कर 50,000 हो गई। जो भी इन गैंग्स को भत्ता देता था मुश्किल टाइम पर, ये गैंग उनके साथ हर मुश्किल में खड़ी होती थी। वक्त गुजरता गया और धीरे धीरे रहमान डकैत का इन्फ्लुएंस कम होने लगा। ये समझ लें कि ये वक्त रहमान का डाउनफॉल होने वाला था। इसी दौरान नई नई गैंग जन्म ले रही थी। इन्हीं गैंग्स में एक आदमी था जिसका नाम था अरशद पप्पू। अब अरशद पप्पू भी अपना रोब जमाना चाहता था। जब उसे ये पता चला कि रहमान डकैत लोगों से भत्ता वसूल करता है, वो भी मंथली बेसिस पर, तो उसने भी यही करने का सोचा और फैजू मामा को कॉल की कि आज के बाद तुम भत्ता रहमान डकैत को नहीं बल्कि मुझे दोगे। फैजू मामा ने अरशद पप्पू की इस बात को इग्नोर किया और साफ साफ इनकार कर दिया, और इसी बात ने अरशद पप्पू को भड़काया। इसी वजह से अरशद पप्पू ने फैजू मामा को मारने की प्लानिंग की, ताकि वो लोगों में अपना रोब जमा सके कि जो भी मुझे भत्ता ना देगा उसका वो हाल होगा जो फैजू मामा का होने वाला था। कुछ महीने गुजरे, अरशद पप्पू ने फैजू मामा को किडनैप किया और उसका कत्ल कर दिया, और साथ ही सरेआम उसके कत्ल की जिम्मेदारी भी ली कि फैजू मामा को हमने मारा है, क्योंकि इसने हमें भत्ता देने से इनकार किया था। वहीं पे दूसरी तरफ 9 अगस्त 2009 में पुलिस एनकाउंटर में रहमान डकैत की मौत हो जाती है। रहमान तो इस दुनिया से चला गया, लेकिन उसकी जगह अभी भी खाली ना थी। अब उसकी कुर्सी पर बैठने वाला था उज़ैर बलोच। उज़ैर बलोच फैजू मामा का बेटा था, जिसके सर पर पहले ही अपने बाप का खून सवार था। अब ये गैंगवार बहुत आगे निकलने वाली था। हर गली, हर बिल्डिंग, हर बिजनेस, सब कुछ उज़ैर की परमिशन से चलता था। हर काम के लिए अलग अलग बंदा था। कोई पैसे कलेक्ट करता था, कोई फायर स्क्वाड चलाता था, कोई पुलिस के साथ सेटिंग करता था, और सबसे खतरनाक चीज उज़ैर पॉलिटिक्स में लिंक था।
پیپل پارٹی کے لوگ اسے سپورٹ کرتے تھے اور اس دوران الیکشن بھی اسی کی مرضی سے ہوتے تھے. اینڈ عزیر کے اگینسٹ 200 سے زائد کیسز تھے. بندے اٹھانا, زندہ جلا دینا اور دشمنوں کو سرعام گولی مار دینا, یہ سب کچھ تو بہت عام سی بات تھی. لیکن یہ سب کچھ ہونے کے باوجود بھی وہ بہت آرام سے گھومتا تھا کیونکہ اس کے پیچھے سیاست تھی. عزیر کا ٹیرر اتنا زیادہ بڑھ چکا تھا کہ لوگ اس کا نام لینے سے بھی ڈرتے تھے. لیاری اس کا کنگڈم بن چکا تھا اور اس کنگڈم میں صرف ایک ہی بندے کا رول تھا اور وہ تھا عزیر بلوچ. اب باری تھی ارشد پپو سے اپنے باپ کا بدلہ لینے کی. عزیر نے پولیس سے سیٹنگ کی اور ان کو پیسے دیے. ارشد پپو کو مارنے کا منصوبہ بنایا. اس میں ایک طرح سے پولیس کا بھی فائدہ تھا کیونکہ ارشد پپو کے اگینسٹ آلریڈی بہت سارے کیسز ہو چکے تھے اور وہ یہی چاہتے تھے کہ اسے پکڑ کر مار دیا جائے. پولیس اور عزیر مل کر ارشد پپو کو اریسٹ کر لیتے ہیں اور بعد میں پولیس ارشد کو عزیر کے حوالے کر دیتی ہے تاکہ وہ اپنے باپ کا بدلہ لے سکے. اب جو میں آپ کو بتانے والا ہوں یہ بہت زیادہ بروٹل ہے. عزیر نے جس طرح اپنے باپ کا بدلہ لیا وہ بہت زیادہ ہورریفک تھا. عزیر نے لیاری کی گلیوں میں ارشد پپو کو مارا کیونکہ اس نے بھی لوگوں کا جینا حرام کیا ہوا تھا. جب لوگوں نے دیکھا کہ ارشد پپو کا آخری وقت آ گیا ہے تو وہ ارشد پر ٹوٹ پڑے اور اس کو مارنا شروع کر دیا. عزیر نے اس کے کان کاٹے, پھر اس کا سر کاٹ کے جسم سے الگ کر کر اس کے سر سے فٹ بال کھیلا. کین یو امیجن کہ کوئی کسی کو اتنا بروٹلی کیسے مار سکتا ہے؟ یہ اتنا بروٹل ہے کہ میں اسے زیادہ ایکسپلین نہیں کروں گا کیونکہ کوئی مووی کا سین نہیں ہے بلکہ حقیقت ہے. دوسری طرف کراچی کے بڑے بڑے علاقوں پہ MQM کا بھی قبضہ ہوتا جا رہا تھا. MQM متحدہ قومی موومنٹ. سٹارٹنگ میں لوگوں نے اسے سپورٹ کیا لیکن کچھ سالوں کے اندر MQM میں بھی غلط کام ہونے لگے جہاں پہ لوگوں کو دھمکایا جاتا, ان سے زبردستی ہفتہ وصول کیا جاتا اور ٹارگٹ کلنگ ہوتی تھی اور گنز کے ذریعے ووٹ لیا جاتا تھا. جس نے منع کیا اسے مار دیا جاتا. پولیٹیکل پارٹی, پولیس اور گینگسٹر تینوں ایک ہی ٹیبل پہ تھے. شہر میں بتہ لینا, بندے اٹھانا, فائرنگ کرنا یہ سب کچھ عام بن گیا تھا. ہر گینگ کے پیچھے یا تو کوئی پاورفل بندہ ہوتا تھا یا کوئی پولیٹیکل پارٹی اور اس سب میں عام لوگ بیچ میں پس رہے تھے. کراچی میں کرائم حد سے زیادہ بڑھ چکا تھا. لیاری میں ریڈ لوٹ کا سین چل رہا تھا اور سٹی کے سینٹرل ایریا میں MQM کا. گورنمنٹ پہ پریشر بن گیا, میڈیا, عوام, ہر کوئی آواز اٹھانے لگ گیا. پھر 2013 میں رینجرز کو فل پاور دی گئی کہ ان لوگوں کو پکڑا جائے اور کرائم کو کم کیا جائے. کراچی آپریشن سٹارٹ کیا گیا اور یہ آپریشن کوئی ایک دن کا نہیں تھا. پہلے چھوٹی ریڈز ہوئی, ٹارگٹ کلرز اور اسٹریٹ کرمنل کو اٹھایا گیا اور پھر دھیرے دھیرے سرکل بڑا بنایا گیا. لیاری میں ریڈز بڑھ چکی تھی اور عزیر بلوچ دبئی سے اریسٹ کر کے پاکستان لایا گیا کیونکہ وہ بندہ دبئی میں بیٹھ کر یہاں پہ کرائم کروا رہا تھا. اس پر 200 سے زیادہ کیسز تھے لیکن اس تک پہنچنے کے لیے پورے کے پورے نیٹ ورک کو توڑنا پڑا. دوسری طرف MQM کے آفیسز پہ ریڈز ہوئی. پہلے ورکرز کو اٹھایا گیا اور پھر ایریا کے مینیجر کو. آخر میں ان کا مین اڈا 90 کو بند کر دیا گیا. میڈیا پہ CCTV فوٹیج آئی جس میں ایلیگل ویپنز ریکور ہوئے اور بہت لوگوں نے پہلی بار MQM کا اصلی چہرہ دیکھا. اس آپریشن کے بعد کراچی کا کرائم ریٹ تھوڑا سا نیچے آ گیا. ٹارگٹ کلنگ اور بتہ لینا تھوڑا کم ہو گیا. لیکن ایک سوال رہ گیا, کیا یہ ریئل کلین اپ تھا؟